मेरी तरफ से तौकीर टीवी देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको ले जाने वाले हैं तुर्की के एक ऐसे शहर की सैर पर जिसे तारीख, काफत और कुदरती हुस्न से माला माल सिटी कहा जाता है। इसे तुर्की के मरकज़ में वाक़या मुल्क के 7वें बड़े शहर के तौर पर जाना जाता है। 20 लाख की आबादी के साथ ये मुल्क की तारीख में एक ख़ास मकाम रखता है। इस्लामी फ़न तामीर से लेकर सल्जोक सल्तनत का दारुल हुकूमत होने की वजह से इस शहर को काफ़ी अहमियत हासिल है। इसे अपने शानदार निशानात, म्यूज़ियम्स, शायरों, सूफियों और रोमी मकबरे की वजह से जाना जाता है। बेहतरीन खानों से लेकर बेहतरीन चीज़ों तक यहाँ हर चीज़ मौजूद है। इसे अपनी आराइशी मसाजिद से लेकर हलचल मचाने वाले बाज़ार तक हर चीज़ की वजह से काफ़ी शोहरत हासिल है। इसका जदीदियत के साथ एक अनोखा इम्तजाज भी है जो यहाँ सियाहों को अपने शहर में जकड़ लेता है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इस्लामी दुनिया के अहम तरीन और दिलचस्प तरीन शहर कोनिया की। आज हम आपको कोनिया के बारे में दिलचस्प और हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे जो आज से पहले यकीनी तौर पर आप तमाम दोस्त बिल्कुल नहीं जानते होंगे। लेकिन मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल तौकीर टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ आ रहे बेल के आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, कोनिया वस्ती तुर्की का एक बड़ा सिटी है जो वस्ती अनातोलिया से सतह मर्तफा के जनूबी मगरबी किनारे पर है और ये सूबा कोनिया का दारुल हुकूमत भी है। कदीम ज़माने और सल्जोकी दौर में इसे आइकोनियम का नाम दिया गया था। 19वीं सदी के दौर में अंग्रेज़ी में इस शहर को कोनिया के तौर पर दर्जबंद किया गया। कुरान वस्त के आखिर में कोनिया सल्जोक तुर्कों की सल्तनत रोम का दारुल हुकूमत बना, जहाँ से वो अनातोलिया पर हुकूमत किया करते थे। इसके बाद से इस इलाके में तरक्की होती गई और आज ये तुर्की का छठा सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। यहाँ 20 लाख से ज़ायद अफराद रहते हैं और अंकारा के बाद ये वस्ती अनातोलिया रीजन का दूसरा बड़ा शहर भी है। कोनिया हैटी दौर में कवाना के नाम से जाना जाता था। इसे बाद में फरक्यान लोवियान दौर में कवानिया और फिर कावीनिया के नाम से जाना जाने लगा। इसी तरह क्लास की कदीम ज़माने में इसे कुरान वस्त के दौर के दौरान आइकोलोवो के नाम से भी जाना जाता था और बहुत से नामों के दावे इस शहर के नाम के साथ जुड़े हुए हैं। दोस्तों, कोनिया को रम सल्जोकों में दार मुल्क के नाम से जाना जाता था। कोनिया तुर्की के वस्ती अनातोलिया इलाके में वाक़ कदीम शहर है और ये सूबा कोनिया के दारुल हुकूमत के तौर पर काम करता है। इसे तुर्की के सबसे कदीम मुसलसल आबाद शहर के तौर पर भी जाना जाता है। ये शहर सतह समुंदर से 1000 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। कोनिया एक भरपूर तारीखी विरसा रखता है जिसमें पूरी तारीख में मुख्तलिफ तहजीबें आबाद रही हैं, जिनमें हटाइट्स, फरीजन्स, रोमी, बाज़ंतीनी, सल्जोक और उस्मानवी शामिल हैं। अपनी तारीख में आकोनियम के नाम से जाना जाने वाला ये शहर बाज़ंतीनी दवार में एक अहम मरकज़ के तौर पर जाना जाता था। कोनिया 11वीं से 13वीं सदी में सल्जोक रोम सल्तनत के दौरे हुकूमत के दौरान एक खूबसूरत और अहम सियासी सकाफती मरकज़ बन गया था। ये सल्जोक सल्तनत का दारुल हुकूमत और इसने अनातोलिया में इस्लाम के फैलाव में अहम किरदार अदा किया था। मशहूर फ़ारसी शायर और सूफिया इकराम इसी सरजमीन से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ घूमते हुए दरवेशों की तालीमात के पैरोकार भी आबाद हैं। कोनिया अपने सहरंगे सूफी रक्स की रसूमात के लिए जाना जाता है। कोनिया अपने मुमताज़ सूफी फ़लसफ़ी शायर मौलाना जलालुद्दीन रूमी के साथ अपनी वाबस्तगी के लिए मशहूर है, जिनकी तालीमात दुनिया भर के लोगों को मुतासिर करती हैं। कहा जाता है कि कोनिया की बुनियाद रोमी पैरोकारों ने रखी थी। ये कोनिया की सकाफत की शनाख्त के तौर पर जाना जाता है। दोस्तों, अलाउद्दीन मस्जिद जो 12वीं सदी में यहाँ बनाई गई थी, कोनिया की कदीम तरीन और अहम तरीन मसाजिद में से एक है। कोनिया के म्यूज़ियम कोनिया का आसार कदीमा का विरसा दार करते हैं, जो कि शहर के मतनू सकाफती विरसे की नुमाइश भी करते हैं। रवायती तुर्क फ़नून और दस्तकारी जैसे कि हाथ से बने हुए कालीन, सिरामिक्स और धाती काम कोनिया के सकाफती विरसे का अहम हिस्सा समझे जाते हैं। दोस्तों, कोनिया सकाफती तकरीबात, मौसीकी के त्योहारों और आर्ट की नुमाइशों की मेज़बानी करता हुआ दिखाई देता है।
زراعت کونیا کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ خطہ گندم، جو، کپاس اور مویشیوں کی کاشتکاری کے لیے جانا جاتا ہے۔ شہر کے زرخیز میدانی علاقے اور سازگار آب و ہوا اس کی زرعی پیداوار میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ کونیا مینوفیکچرنگ صنعتوں کا ایک اہم مرکز بھی ہے، جن میں آٹو موٹو مشینری، ٹیکسٹائل، فوڈ پروسیسنگ اور بہت سی انڈسٹریاں شامل ہیں۔ کونیا میں منظم صنعتی زون بھی ہے جو ملکی اور بین الاقوامی سرمایہ کاری کو راغب کرتا ہے۔ کونیا ترقی کو فروغ دینے کے لیے پورے ترکی میں جانا جاتا ہے۔ یہاں شاہراہوں اور ریلوے سمیت نقل و حمل کا نظام بہترین ہے۔ دوستو، عزیزیہ مسجد جو کہ عثمانوی دور میں تعمیر کی گئی تھی، یہاں اپنے شاندار فن تعمیر اور پیچیدہ سجاوٹ کے لیے کونیا کا ایک اہم حصہ سمجھا جاتا ہے۔ کونیا کے آثار قدیمہ کے عجائب گھروں میں پراگتیاسک، ہٹائٹ، فریجین، رومن، بازنطینی اور عثمانوی دور کے نمونے رکھے گئے ہیں۔ یہاں کونیا کئی یونیورسٹیوں اور تعلیمی اداروں کا گھر بھی ہے، جن میں سلجوق یونیورسٹی، نکمیٹن یونیورسٹی، اریکون یونیورسٹی اور کیٹیو کراٹے یونیورسٹی شامل ہے۔ کونیا میں اسلام غالب مذہب کے طور پہ جانا جاتا ہے اور شہر میں متعدد مساجد اور مذہبی مقامات واضح دیکھنے کو ملتے ہیں۔ کونیا کی اہم ترین مسجد، جسے مسجد علاؤ الدین کہا جاتا ہے، ایک اہم ترین مسجد بھی ہے۔ اس کے علاوہ عزیزیہ مسجد کو بھی یہاں کافی اہمیت حاصل ہے۔ کونیا روایتی متعدد ترکی کھانے اور ان کی متنوع رینج پیش کرتا ہے، جو اناطولیائی کھانوں کی روایت سے متاثر ہیں۔ کونیا کے مشہور پکوانوں میں اٹلی ایکامیک، جو ایک قسم کا ترکی کا پیزا ہے، سب سے اہم سمجھا جاتا ہے۔ تو ترکش کونیا میں بولی جانے والی سب سے اہم ترین زبان ہے، حالانکہ اس کے بہت سے لہجے ہیں جو یہاں پر بولے جاتے ہیں۔ کونیا میں ایک اچھی طرح سے ترقی یافتہ نقل و حمل کا نیٹ ورک موجود ہے، جن میں ہائی وے، ریلوے اور ایک ہوائی اڈہ بھی شامل ہے۔ کونیا روایتی ترک شادیوں اور رسم و رواج کے لیے جانا جاتا ہے، جس کا عاطف ورثے کی عکاسی کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ یہاں خاندانی بندنوں اور تقریبات پر بہت زور دیا جاتا ہے۔ فٹ بال کو یہاں سب سے اہم اور مشہور ترین کھیل کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ کونیا اسپور کا گھر بھی ہے، جو ایک پیشہ ورانہ فٹ بال کلب ہے جو یہاں پر کھیلوں کو منعقد کراتا ہے۔ یہاں باہیر جھیل کونیا کے قریب واقع اہم ترین جھیل سمجھی جاتی ہے اور یہ میٹھے پانی کی جھیل بھی ہے۔ یہاں رانی، ماہی گیری اور پرندوں کو دیکھنے کے لیے اہم ترین مقام کے طور پہ جانا جاتا ہے۔ کونیا بہت سے تاریخی شہروں کی طرح لوک داستانوں کو اپنے اندر نسل در نسل سے چلاتا آ رہا ہے۔ کونیا میں آباد افراد بہت زیادہ مہمان نواز مانے جاتے ہیں۔ یہ آنے والوں کو گرم جوشی سے خوش آمدید کہتے ہیں، جو کہ مسلمانوں کی نشانی کے طور پہ جانے جاتے ہیں۔ مسلمان جہاں کہیں بھی ہو اپنے مہمان کو خوش آمدید کہتا ہے۔ یہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی۔ دوستو، اقتصادی ترقی پر کونیا کی توجہ میں مختلف صنعتوں میں انٹرپرنورشپس اور تکنیکی ترقی کو فروغ دینا شامل ہے۔ یہ شہر ٹیکنالوجی اور تحقیق میں سرمایہ کاری میں حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ کونیا اپنے ثقافتی ورثے کے مقامات کو محفوظ رکھنے کی کوششوں میں لگا ہوا ہے۔ کونیا میں بھرپور ادبی روایات، نامور شاعروں اور ادیبوں اور فنکاروں کی تخلیقات موجود ہیں۔ کونیا ثقافتی تبادلے اور تعاون کو فروغ دینے کے لیے دنیا بھر کے شہروں اور اداروں کے ساتھ تعلقات کو فروغ دیتا ہے۔ تو دوستو، کونیا کے بارے میں آج تک کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں تمام دوست آج کی اس معلوماتی ویڈیو سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ تمام دوستوں کو کونیا کے بارے میں جان کر اچھا لگا تو ہمارے یوٹیوب چینل توقیر ٹی وی کو سبسکرائب کرنا اور ساتھ آ رہے بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔